बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं ओनज़ा हूँ। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में 88 से 80 से ज़्यादा वर्कर को जो है वो पेश किया गया। ILF के वकील सरदार मसरूफ़ खान और मुर्तज़ा तूरी मेरे साथ मौजूद हैं। सरदार मसरूफ़ खान से बात करेंगे कि ये वर्कर को किन केसेस में पेश किया गया, इनको पहले भी इनका जो है वो शनाख्त परेड के लिए पेश किया गया। अब एक दिन का रिमांड दे दिया गया है। मज़ीद तफसील जानेंगे सरदार मसरूफ़ खान से कि इनको जो है वो कौन से केसेस में अब रिमांड दिया गया है। जी बताइएगा। जी उन सब आज सबसे पहले तो इन लोगों को आज टाइम देख लें, 1:30 बजे का टाइम है। 4 दिन का रिमांड हुआ था इनका, फिजिकल रिमांड कुछ दिन पहले। तो 4 दिन के बाद आज इनको वैसे बेसिकली इनको सुबह सवेरे पेश करना चाहिए था। इस शदीद गर्मी में ये टीन के डब्बे आपके बैक साइड पे नज़र आ रहे होंगे, इसमें ये 4 घंटे से तकरीबन ये वेट कर रहे थे। तो आज हम बड़े उम्मीद से थे कि ये आज जुडिशल हो जाएंगे और इनकी दरख्वास्त ज़मानत दायर कर दी जाएगी। लेकिन अफसोस आर्गूमेंट्स होने के बावजूद, इसके बावजूद कि ये तकरीबन 4 माह से ये लोग बिहाइंड दी बार हैं और कस्टडी में हैं, पिंडी पुलिस की कस्टडी में रहे हैं, अटक जेल में रहे हैं ये, और इनसे पहली जो रिकवरी हुई थी वही रिकवरियाँ सब्र की जाएंगी। अब दोबारा पता नहीं इन्होंने कौन सी जेल के अंदर रहते हुए क्या इनसे बरामद करना था। ये बात डिस्कस भी हुई है कि जो रिकवरी ऑलरेडी हो चुकी, सिर्फ फरदाद वहाँ से उनको मुंतकिल करना था और बाकी कुछ नहीं करना था। लेकिन आज ये हुआ कि फिर एक दिन का रिमांड दे दिया गया और एक दिन आपको पता है कि कल भी 20 मज़ीद लोगों को भी पेश करना है, जिसमें सलार खान काकड़ भी शामिल है। तो ये इतना बर्डनाइज कर दिया गया है कोर्ट को भी, वकला को भी और इन लोगों को भी। आपने अगर ये जो बरामदगी पहले केसेस में हुई, फिर दूसरी बार भी वही, फिर तीसरी बार भी वही, अदालतें इस पे जज साहब की जानिब से आज क्या कहा गया? जज साहब ने बहुत सारी बातें की हैं उनसे, लेकिन ये है कि देखें ना, वो आर्डर में रिफ्लेक्ट नहीं करती। प्रॉब्लम ये होता है, जैसे उन्होंने कहा जी कि PTI के झंडे बरामद हुए हैं, तो ये इतने अरसे से झंडे कहाँ थे, कहाँ ज़मीन पे दबाए हुए थे, तो वो कोई खातर ख्वाह देखें। बेसिक तौर पर ये सारी प्लांटेड रिकवरीज हैं, इन रिकवरी का कोई कानूनी हैसियत नहीं है। आपने आप कैसे साबित करेंगे कि कल जिन लोगों को आपने 26-27 नवंबर या 2024 को गिरफ़्तार किया हो, तो उनको आप अप्रैल 2025 में आप ये कह रहे हैं जी कि हमने इनसे मज़ीद रिकवरी की है। भाई, अंदर रहते हुए इनके पास आया कहाँ से ये सारा माल? वो तो ऑलरेडी रिकवर कर चुके हैं। ये अपने केस को बेसिक तौर पर ख़राब कर रहे हैं। चाहे कि आपको पता है PTI जितने भी केसेस हैं वो सिर्फ और सिर्फ इनको जितना देर तक बिहाइंड दी बार रखा जा सकता है वो करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि ये लोग कल किसी तरह का कोई अगर एहतजाज होता है तो इनको सबक सिखाया जाए। बाकी इससे ज़्यादा तो ऐसा हो सकता है कि फिर एहतजाज हो, फिर ये लोग ना निकले। आप उनके अज़ाइम देख लें। अभी भी आप उनसे याद जाके खान साहब की बात करेंगे, वो इमरान खान जिंदाबाद के नारे फिर लगाने ये एक नई रविश आई है वैसे कि एक केस में जो है वो उनकी ज़मानत होती है, फिर उनको अटक में पकड़ लिया जाता है, इस्लामाबाद में पकड़ लिया जाता है। पिंडी वाले हैं तो फिर उनको इस्लामाबाद में, अगर इस्लामाबाद में तो उनको पिंडी में। तो ये क्या चीज़ चल रही है? देखिए, बेसिक तौर पर मैं ये कहता हूँ कि ये मिस यूज़ ऑफ लॉ है ये बेसिक तौर पर, और आपको ये इस तरह नहीं करना चाहिए। उसकी वजह यह है कि ये बेसिकली सारे पाकिस्तानी हैं और इनकी जिस तरीके से गिरफ्तारी हुई है वो सब पाकिस्तान को पता है कि किस तरीके से गिरफ्तारी हुई है। मोस्टली इनमें से वो लोग हैं जो यहाँ पर एहतजाज में शामिल थे, जिनकी कहीं एफिलेशन है PTI के साथ, उस बुनियाद पर अगर उनको शामिल किया गया है, या उनको इन्होंने बाकायदा मुख्तलिफ थानों में एक क्वांटिटी रखी हुई थी कि कितने लोगों को आपने अरेस्ट करना है। उसमें नहीं देखा जाता कि ये बंदा एक वैसे यहाँ पर ये बात करनी नहीं चाहिए, लेकिन एक सर्टेन लोगों को यहाँ पर टारगेट किया गया है। अब मेरे अका में देख सकते हैं यहाँ पर 2 से 3 बड़ी गाड़ियों, ये टीन के जो डब्बे हैं, यहाँ पर 88 से ज़्यादा जो है वो वर्कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिनको लाया गया है इतनी शदीद गर्मी में, और जानबूझकर इनको 11:30 के बाद लाया जाता है और इसी तपती धूप में इनको जो है वो तकरीबन 2 से ढाई घंटे वेट कराया जाता है, और तब तक इतनी हबस हो जाती है कि वहाँ पर एक इंसान का रहना मुश्किल हो जाता है। और 2 से ढाई घंटे तक यहाँ पर इन गाड़ियों में, ये जो आप ये ब्लू कलर की गाड़ियाँ देख रहे हैं, यहाँ पर वर्कर को 2 से ज़्यादा घंटों में यहाँ पर उनको रखा जाता है, हबस भी हो जाती है। और उनको एक और जो बात आज सामने आई है, उनको पानी तक जो है वो नहीं देने दिया जाता। तो ये भी आज मेरे ख्याल में मैंने बात की थी जैसा से कि ये लोग तपती धूप में और बहुत शदीद गर्मी है, इन लोगों को वहाँ पर रखा गया। तो आप काइंडली या तो उनको यहाँ पर पेश करते हैं, लेकिन लीगल प्रोसीजर क्या है, आपको किसी भी मुलज़म को जब आप फिजिकल रिमांड के लिए लेके आते हैं तो ये मैंडेटरी है कि वो अदालत के सामने खड़ा हो, अदालत के सामने पेश होता है कि कोर्ट तो देखे उसको कि भाई वो ज़िंदा भी है कि नहीं। ऐसा ना हो कि कहीं वो ऐसे डॉक्यूमेंट्स में लेके आए, पता चले बंदा ही नहीं है। तो इसलिए मैंने रिक्वेस्ट ये की थी कि उनको पानी की सहूलत होनी चाहिए, उनको खाने पीने की सहूलत होनी चाहिए, थोड़ा सा बाहर निकलें। वो टीन के डब्बे गर्मी में, हब्स में, आखिर सबसे पहले तो इंसानियत ने देखें। ये जितने लोग आपको, ये 88 लोग जितने भी हैं ना, इन पे अभी इल्ज़ाम है, किसी कोर्ट ने इनको मुजरम डिक्लेयर नहीं किया है, किसी कोर्ट में इनका ट्रायल नहीं हुआ है।
تو جب آپ کا ٹرائل نہیں ہوا تو آپ پہلے سے پنش کر رہے ہیں ان کو. یہ آپ پری ٹرائل پنشمنٹ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. اور میرے خیال میں جاتی ابھی کچھ لوگ یہ پانی کی بوتلیں لے کے آئے ہیں, ان کو پانی کی بوتلیں دیں گے. جیسا نے کم از کم یہ تھوڑا سا خیال رکھا ہے, انہوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ جا کے ان کو پانی یا کوئی چیز کھانے کے لیے دیں. مسعود صاحب ایک اور بات, آج بھی ان کو پیش کیا گیا, گرمی میں رکھا گیا, کل بھی موسم اس طرح ہی ہوگا اور کل بھی دوبارہ سے ان کو پیش کیا جائے گا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پھر وہ ذلیل کرنے والی, اور ان کو گھمایا بھی جاتا ہے راستے میں؟ مرزا توری صاحب نے جج صاحب سے ریکویسٹ بھی کی کہ سر یہ جیسے آج انہوں نے کیا ہے اس کا کوئی ٹائم فریم ہونا چاہیے کہ کس وقت پیش کریں. تو یہ بات ہوئی ہے ان سے, انہوں نے کہا جی کہ 11 بجے تک کوشش کریں گے کہ ان کو پیش کریں. ارلی چلے, ایک ہماری بیسک طور پر ہمارا کام ہوتا ہے عدالت کو اسسٹ کرنا, عدالت سے ریکویسٹ کرنا. ہم وہ سارا کام کرتے ہیں, آپ فیصلہ تو ظاہر الٹیمیٹلی جیسا. پھر صاحب آپ نے ریکویسٹ کی تو جج صاحب کی جانب سے کیا کہا؟ جج صاحب نے بس ان کو تھوڑی سی ہلکی سی ہدایت کی کہ ٹائم سے لے کر آیا کرو. 11 بجے کا ٹائم ٹھیک ہے. تو اب دونوں ایس ایچ او نے کہا کہ ٹھیک ہے, لیکن میں ایک بات بتا دوں, یہ ہیومن رائٹس کی ویلیشن ہے, سراسر زیادتی ہے. ایک بندے کے موبائل میں اگر عمران خان کی پکچر ہے تو 24 کروڑ کی جو عوام ہے سب کے موبائل میں تھوڑے سے پٹواریوں کو نکال کے باقی سب کے موبائل میں عمران خان کی تصویر ہے. آیا آپ سب کو آپ اسی طرح سے اذیت سے گزارو گے؟ یہ دیکھو نا, یہ ٹین کی ڈبی میں اگر آپ صرف بات کرنے کی کوشش کرو نا تو آپ کا دل خراب ہو جائے گا. یہ اندر سے اتنا بدبودار ہے. وہ جج صاحب نے جب کہا نا کہ توری کو, میں نے کہا توبہ میرا, میں تو اس کی قریب ہی نہیں جاتا. اب اس کے اوپر ہاتھ لگاؤ تو آپ اس کے اوپر انڈا بھی بنا سکتے ہیں اس ٹائم. اتنا یہ جو ہے نا گاڑی, اسٹیل کی گاڑی گرم ہو چکی ہے. اور یہ گاڑی جب سے بنی ہے تب بھی کبھی کسی نے اس کو اندر سے دھویا نہیں ہے. یہ ملزمان کو جب پیشاب یا جو بھی, کیونکہ انسان ہے جانور تو نہیں ہے, یہ ان کو جب پیشاب یا چوکی کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ اندر ہی کر لیتے ہیں. میں نے 2-3 بندوں سے پوچھا ملزمان سے, تو وہ پھر جب بعد میں خشک ہوتے ہیں ان کی بدبو آپ کو پتہ ہے یہ بیمار ہو جاتی ہیں. یہ کینسر کی بیماری بھی لگ سکتی ہے. میں نے پچھلی بار بھی ریکویسٹ کی تھی کہ یار تھوڑے سے پیسے لگا کے ان کو اندر سے بھی اچھی طریقے سے واش کیا کرو. چلو گرمی ہے, بدبو تو نہ ہو. آپ کوئی بھی بندہ برداشت نہیں کر سکتے تھے اندر بیٹھنے کے لیے, 1 منٹ بھی برداشت نہیں کر سکتا. میرے جیسا بندہ, آپ کے جیسا بندہ. ان لوگوں کو سلام ہو جو ان کو اتنی تکلیف سے گزارا جا رہا ہے. اب عدلیہ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ہماری عدلیہ 150 نمبر پہ تو جا رہی ہے. میں کہتا ہوں اسی بھی آگے نہ نکل جائے کہ آپ کو پتہ بھی ہے کہ ایک بندہ دکان میں بیٹھا ہوا ہے, ایک بندہ اپنی ریڑھی پہ اپنا کام کر رہے ہیں. جلسہ ہو گیا, جلسہ ختم ہو گیا, اس کے بعد آپ اس کو 14,000 بندوں میں اریسٹ کر لیتے ہو نمازوں میں, اور اس کو پھر 6-8 مقدموں میں ڈال دیتے ہو, اور اس کے بعد پھر ایک اور سٹی سے دوسری سٹی میں منتقل کر لیتے ہو. دیکھو پنڈی اور اسلام آباد میں بڑا فرق ہے. پھر یہاں پہ مقدمے میں ڈال دیتے ہو اور یہاں سے پھر ریکوری کروا لیتے ہو. وہ پتہ نہیں کلشن کو پلاسٹک کا بنا ہوا ہے یا فولڈ کر کے بیگ میں گھما رہے, اور پسٹل بھی گھما رہے بیگ میں. اور جھنڈا آپ کو پتہ ہے ہلکے سے پیپر کا جھنڈا ہوتا ہے, وہ 10 دن میں خراب ہو جاتا ہے. یہ 4 مہینے کے بعد وہی جھنڈے ریکور کروا رہے ہیں. پتہ نہیں ایک عجیب سا ان لوگوں نے ایک سسٹم بنایا ہوا ہے, سسٹم کو تباہ و برباد کر دیا ہے. عدلیہ تو عدلیہ کا نام تو میں تو کہتا ہوں کہ 5-6 مہینے بعد ختم ہو جائے. یہ عدلیہ نہیں ہے. نہیں, وہ ویسے ابھی ختم ہو چکا ہے. ناظرین یہ آپ میرے حق میں دیکھ سکتے ہیں, یہاں پہ 2 سے 3 بھری ہوئی گاڑیاں کارکنان کی ابھی جو ہے وہ وکلاء کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو پیشاب تک جو ہے وہ نہیں باہر کرنے دیا جاتا, وہ سب کچھ اندر کرتی ہے. اور اتنی بدبودار اسمیل اندر سے آتی ہے کہ وہاں پر انسان کا بیٹھنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. اڈیالہ سے یہاں پر آتے ہوئے کم سے کم 1 سے 1.5 گھنٹہ لگتا ہے. 2 سے 2.5 گھنٹے ان کو یہاں اندر ہی بٹھایا جاتا ہے اور ان کو باہر بھی نہیں نکالا جاتا. ادھر ہی تپتی دھوپ میں ان کو کھڑا جو ہے وہ گاڑیاں کھڑی کی جاتی ہیں, ان کو باہر نہیں نکالا جاتا. پھر یہاں سے وہ جاتے ہیں, مطلب 5 سے 6 گھنٹے مسلسل وہ دھوپ میں, اس تپتی دھوپ میں یہ گاڑیاں کھڑی کرتی ہیں. اور اس کے بعد وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھر ایک تندور کی صورت جو ہے وہ اختیار کر لیتی ہے اور اس میں انسان جو ہے وہ جل رہے ہیں. اور سلام ہے ہماری عدلیہ کو جو 150 نمبر تک جو ہے وہ ابھی کراس کر کے انشاءاللہ 200 تک بھی چلی جائے گی. امید کافی ہے جو ابھی حالات ہو چکے ہیں. بہرحال اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹ ہوگی کل ان کو دوبارہ سے پیش کیا جائے گا. میں دونوں وکلاء کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرتا ہوں. مزید جو اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کو دیتے رہیں گے. چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی اپڈیٹ ریویو تک پہنچے. اللہ حافظ.